अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह तमाम दोस्तों अहबाब कैसे हैं आप सब? खैरियत से होंगे। और इस वक्त हम हुज़ूर सय्यदी फ़ैज़ आलम रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह नाज में बैठे हुए हैं और हमारे साथ उस्ताज़ुल असातिज़ा शेखुल हदीस व तफसीर हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अमीर अहमद साहिब नूरी नक्शबंदी दामत बरकातुहुल आलिया, आप भी हुज़ूर फ़ैज़ आलम की बारगाह में हाज़री के लिए बहावलपुर से तशरीफ़ लाए हैं। तो दोस्तों अहबाब की ख्वाहिश पर आप की खिदमत आलिया में औलिया किराम रहमतुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के मज़ारात आलिया पर हाज़री देने के फ़वाइद और अजर व सवाब आप अपनी ज़ुबान अतर में बयान फरमाएँगे। तमाम अहबाब समात फरमा कर शेयर फरमाएँ और जितने इसको शेयर करेंगे और जितने अहबाब इसको सुनेंगे और जिसमें औलिया किराम की महब्बत और मज़ारात पर हाज़री देने की रग़बत पाई गई तो आप भी उस सवाब में शामिल होंगे। तो क़िबला उस्ताद साहब बयान फरमाते हैं, तमाम अहबाब समात फरमाएँ। कैमरा भी अल्लाह क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फ़ी शान औलियाइही इल औलियाउ इल्लल मुत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल ख़ालिक़ुल अज़ीम व बल्लग़ना रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज हम सब की खुशबख्ती सआदतमंदी है कि हुज़ूर सय्यदुल औलिया दादा की हज़रत रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह के अंदर हम सब हाज़िर हैं। अल्लाह ताला हम सब की हाज़िरी कबूल व मंजूर फरमाए और इनकी मोहब्बत, इनसे दोस्ती। कुरान हकीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, अल-अख़िल्लाउ यौमइज़िन बअदुहुम लिबअदिन अदुव्वुन इल्लल मुत्तक़ीन। अख़िल्ला खलील की जमा है कि क़यामत वाले दिन ये दुनिया की दोस्तियाँ ये दुश्मनियों में तब्दील हो जाएंगी, ये एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगी। इल्लल मुत्तक़ीन, जो मुत्तक़ी लोग परहेज़गार अल्लाह के वली हैं, इनकी दोस्ती काम आएगी। सुभान अल्लाह। बशीरुल कारी शरह बुखारी में हज़रत अल्लामा सैयद मीठी साहब ग़ुलाम जिलानी मीठी रहमतुल्लाह अलैह ने हदीस पाक का मफ़हूम नक़ल फरमाया कि जिस वक्त कोई अल्लाह का बंदा इखलास और मोहब्बत से अल्लाह के वली की बारगाह में हाज़री के लिए जाता है तो 70,000 नूरी फ़रिश्ते उसका इस्तकबाल करते हैं। सुभान अल्लाह। तो आप अंदाज़ा लगाएं, जहाँ नूरी फ़रिश्ते 70,000 जिस बंदे का इस्तकबाल करें और किस वजह से इस्तकबाल हो रहा है, तो अल्लाह के वली की बारगाह में हाज़री के लिए। तो प्यारे महबूब के प्यारे ग़ुलामों, इन हज़रात की बारगाह में हाज़री वज़ू के साथ, अदब व एहतराम के साथ हाज़री के मकासद होते हैं कि उनकी बारगाह में इक्तिसाब फ़ैज़ हासिल करना। तो फ़ैज़ हासिल करने के लिए जिस तरह हदीस पाक में है, तहादू तहाबू, एक दूसरे को हदी और तोहफे दो, आपस में मोहब्बत बढ़े। सुभान अल्लाह। इधर कौन सा हम हदिया पेश करेंगे? अल्लाह का कुरान, ज़िक्र, ये पेश करेंगे तो अल्लाह के वली की तवज्जो होती है, जहाँ से लाखों की बिगड़ी बनी है। और ये ऐसी बारगाह है जिस तरह कहते हैं कि थोक दी दुकान, जिस मकसद को भी कोई लाया है ना, हर एक का मकसद यहाँ पूरा हुआ। तो बहावा लाहौर के अंदर एक हाफिज़ साहब थे, हाफिज़ शफ़ीक अहमद रहमतुल्लाह अलैह, उनका कोई रूहानी मसला था। हज़ारों लोग आते हैं, दुनियावी मुश्किलात होती हैं, दुआओं के लिए आते हैं, और इसी तरह रूहानी मुश्किलात भी होती हैं। उनकी कोई रूहानी मंजिल थी और उस मंजिल के अंदर वो उलझ गए, बड़े परेशान हुए।
حضور داتا صاحب رحمتہ علیہ کی چوکھٹ پہ حاضری دی تو رات کے اندر آپ نے زیارت سے نوازا۔ بڑے کریم اور بڑے مہربان ہوتے ہیں، جتنے بھی مہمان زائرین اور کوئی آ نہیں سکتا جب تک کہ ادھر سے اجازت نہ ہو، تو یہ خاص کرم نوازی ہوتی ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ ایسا کرو، عباس علی شاہ صاحب ہیں، سید عباس علی شاہ صاحب، ان کے پاس چلے گئے۔ آپ گئے ٹرین کے ذریعے، وہاں سے اترے، آگے گئے تو دیکھا عجیب منظر ہے، سید عباس علی شاہ صاحب ایک ہندو کی گائیں چرا رہی ہے۔ اب بڑے پریشان ہوئے، میرا مسئلہ روحانی ہے، اب جو ہندو کا نوکر ہے وہ میری مشکل کو حل کیسے کرے گا؟ ملے ہی نہیں، واپس آ گئے۔ اور جس وقت واپس آئے پھر آپ کی چوکھٹ پر حاضری دی تو دعائیں کرتے رہے، التجائیں کرتے رہے۔ رات کو پھر دیکھا حضور دانت علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ نے ہاتھ سے پکڑا، حافظ شفیق احمد صاحب کے ہاتھ سے پکڑا اور سید عباس علی شاہ صاحب کے ہاتھ میں ان کا ہاتھ دے دیا۔ اب دوبارہ یہ گئے، جب وہاں دوبارہ گئے تو ملاقات ہوئی تو انہوں نے تبسم فرمایا تم نے میرے ظاہری حال کو دیکھا اور واپس پلٹ گئے تھے، تو آپ کی مشکل جو ہے نا حل ہو جائے گی۔ آپ نے سامنے بٹھایا اور دل کی آپ نے توجہ ڈالی، ان کی جو روحانی منزل جہاں رکی ہوئی تھی نا وہ منزل جو ہے نا آگے ان کی طے۔ تو پھر انہوں نے عرض کی کہ حضور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ ہندو کی گائے چرا رہے ہیں۔ فرمایا میں ہوں غلام حضرت پیر سیال رحمۃ اللہ علیہ کا، تاجدار گولڈا کا پیر بھائی ہوں۔ فرمانے لگے کہ مجھ سے کرامات کا ظہور ہونے لگا، شیخ ناراض ہو گئے کہ تو نے کنٹرول کرامات پہ نہیں کیا، تو انہوں نے مجھے سزا دی کہ اتنا عرصہ جاؤ، ایک ہندو ہے کراڑ اس کی گائے چراؤ، تو یہ شیخ کا مجھے حکم ہوا ہے۔ تو پھر فرمایا آپ نے تھوڑے سے پیسے دیے، آپ نے فرمایا چند دنوں کے بعد آپ فلاں علاقے سے گزریں گے کہ لوگ اکٹھے ہو کر بیٹھے ہوں گے، وہ پوچھیں گے حافظ، آپ پوچھیں گے ان سے خیر ہے کیوں بیٹھے ہو، تو وہ بتائیں گے کہ عباس علی شاہ سے تو فرمایا یہ پیسے مثال ثواب بھی کر لینا کچھ نہیں، اور اتنے دنوں کے بعد میرا مثال بھی ہو جائے گا۔ تو یہ حضور دانت علی حجویری رحمۃ اللہ نے بھیجا تھا۔ ایسے لاکھوں آدمی جس کی جو منزل ہے ان کے پاس آتا ہے، ان کی بارگاہ میں حاضری دیتا ہے تو آپ کرم نوازی فرماتے ہیں تو کوئی نہ کوئی آدمی ملا دیتے ہیں۔ آج ہماری خوش بختی ہے حضرت علامہ سید منصور الحسنین شاہ سے پاس شرف شریف حاضری، آپ کی بارگاہ میں حاضری ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی حاضری قبول